अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे, अपने अपने घरों में खुशबाश होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, सलामत रखे। एक बहन की दुआएं आप सबके साथ हैं। ग्रीन ग्रीन है, हरियाली कितनी अच्छी लग रही है ना। सुबह की रोशनी, गांव का माहौल ज़बरदस्त। हमारे जाने वाले थे और रिश्तेदार थे हमारे, ज़्यादा दूर नहीं, 1 घंटे का सफ़र था। हम लोग गए थे उनके घर, तो वहाँ से हम ताज़ा ताज़ा साग पालक तोड़ कर लाए थे। तो फ्रेश सब्ज़ी पकाने का अपना ही मज़ा होता है ना। सॉरी। अच्छा, मुझे ना इस गांव को देखकर मुझे एक बार फिर अपने ससुराल की याद आ गई ना। मैं क्या करूं, मेरी सोतन ही नाक बन कर बैठी है ना। उस घर में कब्जा जमा कर मुझे आने ही नहीं देती ना। ऐसी औरत जो जिसने खुद अपने हस्बैंड से मेरी शादी करवाई, खुद मुझे लेकर आई, वरना क्या मेरी शादी, इससे भी अच्छे अच्छे रिश्ते आते थे, सब कुछ था। उस टाइम ये औरत रोने धोने आ गई थी और इतनी अच्छी अखलाक से पेश आई, जैसे इससे अच्छी औरत दुनिया में मौजूद नहीं है ना। तो इसने ऐसा जाल फेंका मुझ में कि मैं मछली की तरह फंसी गई ना उस जाल पे। सॉरी, हाँ मेरे बच्चे खेल रहे हैं, अगर आप लोगों को उनकी आवाज़ें डिस्टर्ब कर रही हूँ तो मैं माजरत चाहती हूँ। बस अल्लाह ताला से हमेशा यही दुआ करती हूँ कि मेरी जैसी किस्मत किसी की ना हो ना, और मेरी जैसी सोतन भी किसी की नसीब में ना लिखी हुई हो। अगर हाँ किसी की सोतन होती भी है तो वो सतारा यासीन की सोतन जैसी हो ना, मतलब कौसर जैसी हो। और कौसर सतारा के लिए अच्छी, सतारा कौसर के लिए अच्छी। पहली बीवी हो या दूसरी बीवी हो, बर्दाश्त तो दोनों को करना पड़ता है ना। तकलीफ़ तो दोनों को होती है। तो जब हमारी शादी हो जाती है, पहली बीवी होते हैं या दूसरी बीवी होते हैं, बर्दाश्त तो दोनों को करना पड़ता है ना। अब देखें, जैसे सतारा यासीन ने कौसर को मैनेज कर लिया, और मैंने कौसर ने सतारा यासीन को ना, उन्होंने अब मान लिया है। ये शुरू में इन दोनों के आपस में कितनी लड़ाई झगड़े होते थे, सब होता था। तो अब दोनों में सब्र आ गया है ना। अब इतना अरसा वो एक साथ रही हैं, बिल्कुल प्यार मोहब्बत की से, बर्दाश्त से ना। ये शादी के शुरू में ये हमें सतारा रोती हुई मिलती थी, या हमें कौसर के मूड ऑफ मिलते थे ना। तो यही कहानियाँ मिलती थी सतारा यासीन के व्लॉगिंग में। पर जब अब इस बार जो इस्लामाबाद रहने के लिए आई थी कौसर, तो दोनों में बहुत ज़्यादा प्यार था। और कौसर सतारा के बच्चों से बहुत ज़्यादा प्यार कर रही थी, और सतारा कौसर के ना। और शायद यही वजह है, मैं तब से सतारा यासीन की व्लॉग देखना स्टार्ट किया है, जब से कौसर उसकी लाइफ में आई है ना, कि दोनों सोतने एक दूसरे के साथ कैसे ही रहती है ना आपस में। तो बहुत ही मतलब कुछ सीखने को मिलता है। तो मैं दिल में सोचती हूँ, काश मेरी जो हस्बैंड की फ़र्स्ट वाइफ है वो भी मेरे साथ ऐसा ही सलूक करे, ऐसा ही प्यार मोहब्बत से रहे, तो कितना अच्छा होगा ना। पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है ना हमारी लाइफ में। तो पता नहीं किस तरह से क्या क्या जादू किया है। अच्छा, एक ये भी होता है ना, पैसों पैसों का भी होता है। अब सतारा यासीन जैसे की लाइफ में जब से कौसर आई है, तो माशाल्लाह सतारा यासीन का चैनल हिट से हिट हो गया है। तो इसलिए उसने शायद बर्दाश्त किया हुआ है कौसर को, क्योंकि जब वो कौसर के साथ मिलकर वीडियो बनाती है, कौसर के टॉपिक को साथ रखती है, कौसर उसके साथ साथ होती है, तो वो उसकी वीडियो वायरल जाती है। लोग भी बहुत शौक से ना वो वीडियो वॉच करते हैं। जब मैंने देखा, मैंने कौसर इस्लामाबाद से जब वापस चली गई थी, जब सतारा उसे विली छोड़ कर आई थी, तो काफ़ी सारे लोग उसे कमेंट्स कर रहे थे कि उसके व्लॉग अब बोरिंग है ना, सबको बोरिंग लग रहे थे उनके व्लॉग। तो क्योंकि कौसर नहीं थी, कौसर के साथ जो व्लॉगिंग वो करती थी, तो सबको बहुत मज़ा आता था, शौक से लोग देखते थे ना। तो मतलब शायद इस वजह से सतारा ने कौसर को बर्दाश्त किया हो, और कौसर बेचारी ने इसलिए शायद सतारा को बर्दाश्त किया हो कि उसे साजिद की मोहब्बत मिल रही है, साजिद का साथ मिल रहा है उसके हस्बैंड का ना। क्योंकि इस्लामाबाद में साजिद उसे प्रॉपर टाइम देता था, या उसके पास डेली जाता था, उसके पास रहता था, उसके बच्चे को टाइम देता था।
تو اس لیے کوثر خوش تھی نا گاؤں کی لائف کو چھوڑ کر شہر کی. جب ستارہ نے دیکھا کہ بس میرا ہسبینڈ تو میرے ہاتھ سے نکلا جا رہا ہے، یہ تو پورا کا پورا کوثر کا ہی ہوتا جا رہا ہے، میں تو بس مطلب چینل کے پیچھے اور پیسوں کے پیچھے اپنے شوہر کو ہی نہ گوا دو، تو پھر اس نے ایک اور چال چلی اور اس دوبارہ سے پھینک آئی نا کوثر کو اس کی جگہ جہاں وہ رہتی تھی، ولیج. تو بس اللہ کرے ایسا نہ ہو، دونوں میں ایسے ہی پیار محبت ہے، وہ صرف ہم لوگوں کی سوچ ہو، ایسا نہ ہو، دونوں میں پیار ہو اصل والا، اور دونوں اس طرح ایک دوسرے کو برداشت کرتی رہیں. اور ساجد تو اب دونوں کا ہی ہے نا، دونوں سے نکاح کے، دونوں اس کی بیوی ہیں، دونوں کو اس نے ٹائم دینا ہے نا. اسی طرح میں بھی یہی کہتی ہوں کہ میری ہسبینڈ کی فرسٹ وائف بھی اچھی ہو، مجھے برداشت کریں، میں بھی جاؤں ولیج رہوں اور وہ بھی آئے سٹی میں رہے نا. تو اس طرح سے ہنستے مسکراتے زندگی گزر جائے نا، نہ کہ ایک دوسرے سے جیلس ہونا، ایک دوسروں کے بچوں سے جلنا، اور اس طرح سے کہ ہسبینڈ مجھے ٹائم دے نا، اس طرح سے نہ ہونا. سوتن ایسی نہ ہونا کہ زندگی کا عذاب ہی بن جائے نا. تو سوتن ایسی ہونی چاہیے کہ پیار محبت سے برداشت ہونی چاہیے، اس سے صبر کرنا چاہیے، اور سوچنا چاہیے کہ اب جو کچھ ہونا تو ہو گیا ہے، یہ بھی میرے ہسبینڈ کے نکاح میں ہے، میرے ہسبینڈ کی بیوی ہے. شکر ہے اللہ پاک کا کہ ہسبینڈ نے کہیں مطلب باہر بغیر نکاح کے کسی کو ٹائم نہیں دیا، اور مجھے چھوڑا نہیں ہے، مجھے ڈیورس نہیں دی، میرے ساتھ بھی اچھا چل رہا ہے. اور اگر جو دوسرے حق نکاح کر کے اس کی لائف میں آئی ہے تو اسے بھی اب جینے دینا چاہیے، خوش رہنا دینا چاہیے، نہیں کہ 24 گھنٹے اپنے ہسبینڈ سے منہ بنانا چاہیے، غصہ ہونا چاہیے اور بچوں سے نہیں ملنے دینا چاہیے. اس طرح سے کچھ بھی ایسی غلطی نہیں کرنی چاہیے نا، بلکہ اب صبر کرنا چاہیے نا. تو اکثر میں نے دیکھا ہے ایسے مرد بھی میں نے دیکھے ہیں کہ بغیر نکاح کے پہلی بیوی کو چھوڑ کے وہ اور دوسری عورتوں کے ساتھ وقت گزار رہے ہوتے ہیں، بچوں کا نہیں پتہ، گھر کا نہیں پتہ، اور باہر فضول خرچیاں کر رہے ہوتے ہیں نا. اس سے تو اچھا ہے کہ ہسبینڈ نے دوسرا نکاح کیا، وہ حق کے ساتھ رہ رہا ہے دوسری بیوی کے ساتھ، دوسرے بچوں کے ساتھ، تو پہلی بیوی کو اس طرح سے ٹارچر نہیں کرنا چاہیے، نہ ہسبینڈ کو نہ اس کی وائف کو نا. بس آج کے ولاگ میں میں نے یہ کچھ باتیں کرنی تھی. میرا چینل ریئیکشن چینل بالکل بھی نہیں ہے، نہ ہی میں کسی کے خلاف باتیں کر رہی ہوں، بس میرے دل میں جو کچھ آتا ہے میں ولاگنگ دیکھتی ہوں، جسے میسج دینا ہوتا ہے میں اپنے اس ولاگ کے تھرو میں دے دیتی ہوں نا، جو مجھے اچھا اور برا لگتا ہے. خاص طور میں ایسے لوگوں کے ولاگ واچ کرتی ہوں جیسے سیکنڈ وائف، ایک سسٹر ہے ستارہ یاسین جن کے ہسبینڈ نے 2 شادیاں کی ہوئی ہیں نا. میں ایسے لوگوں کی ولاگنگ واچ کرتی ہوں کیونکہ میں خود سیکنڈ وائف ہوں اور میری لائف بھی ایسی چل رہی ہے، اور میں دیکھنا چاہ رہی ہوں کہ باقی جتنے بھی ایسے شادی شدہ لوگ ہیں ان کی لائف کیسی جا رہی ہے نا. جیسے کہ رابعہ احمد چینل ہے، رابعہ سسٹر ہے، ان کے ہسبینڈ جو ہیں احمد بھائی، انہوں نے بھی دوسری شادی کر لی ہے. آج کل جیسے کوئی ٹرینڈ چل رہا ہو نا دوسری شادی کا، آئے دن دوسرا جوڑا دیکھو مطلب یہ دوسری شادی کر رہا ہے. ہاں میں بتا دوں، جب میرے ہسبینڈ نے دوسری شادی کی تھی میرا کوئی چینل نہیں تھا، اور نہ ہی دور دور تک کوئی سوچ تھی نا چینل بنانے کی. تو یہ تھا میں شوق سے ولاگ دیکھتی تھی لوگوں کے، سب کے مطلب بہت شوق سے یوٹیوب دیکھتی تھی، خاص طور ولاگنگ کے چینل نا. تو جب میرا چوتھا بچہ پیدا ہوا میں بہت زیادہ بیمار ہو گئی تھی، تو پھر میں نے سوچا کیوں نہ میں اس طرح سے مطلب چینل بناؤں اور تھوڑا ٹائم میرا ذہن ذرا ایک طرف ہو جائے گا نا. تو بس اس وجہ سے میں نے یہ چینل بنایا. اور آپ لوگوں سے گزارش ہے، اگر کوئی نیو واچ کر رہا ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ایک اچھا سا کمنٹ ضرور